सुनो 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 पक्षियों, मेरे जंगल के वासी पक्षियों, एक जरूरी ऐलान सुनो। सब लोग तोते के स्कूल जाएं। तोता स्कूल में सिखा रहा है कि पक्के और मजबूत घर बारिशों के मौसमों में कैसे बनाए जाते हैं। सुनो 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 पक्षियों, एक जरूरी ऐलान। ऐसे ही कौवा पूरे जंगल में ऐलान कर देता है और फिर ऐसे ही अगले रोज तोते के स्कूल में तमाम पक्षी आ जाते हैं पक्के और मजबूत घोंसले सीखने के लिए। अरे मेरे जंगल के वासी पक्षियों, तुम सब लोग कहाँ गए हो? अभी कालू कौवा और गोरी कभी नहीं आए, पता नहीं कहाँ है। ऐसे तोता कहता है और गोरी कवि और कालू भी आ जाती हैं। अरे अरे जी, माफ करना टीचर तोते जी, मैं थोड़ी लेट हो गई। आज पहला दिन था ना, इसलिए। अरे अरे मोटी आंखों वाले गंदी चोंच वाले कबूतर, चल हट हट मेरी सीट से पीछे, पिछली सीट पे आ जल्दी से, मैं तो तेरी चोंच तोड़ दूंगी। ऐसे ही। अरे अरे गोरी, ये तो मेरी सीट है। अरे अरे कबूतर भाई, आप पीछे चले जाए। अरे अरे चुप कर, गंदी आंखों वाली छोटी चिड़िया हर तरफ भाषण देती है। अरे अरे गोरी चुप कर दो, हर टाइम तुम ऐसे ही करती हो। तो सुनो पक्षियों, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि बारिशों के दिनों में मजबूत और पक्के घर कैसे बनाते हैं। ऐसे ही तोता कहता है। अरे अरे, हमें सबसे पहले जो चीज़ चाहिए होती है मजबूत घर के लिए, वो होती है सूखी घास। सूखी घास से हमारे घर की मरम्मत मजबूत होती है। अगर हम गीली घास लगाते हैं तो वो गल जाती है बारिश के कारण। सूखी घास कभी नहीं गलती। और हमें मजबूत और पीपल की लकड़ियाँ चाहिए होती हैं, जिससे हमारा घोंसला पक्का रहे। अरे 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 टीचर जी, ये मजबूत लकड़ियाँ कहाँ से मिलेंगी टीचर? अरे गौरी, तुम तो इतनी भुलक्कड़ हो कि तुम्हें आज तक नहीं पता कि पीपल की लकड़ियाँ कहाँ मिलती हैं। आज का लेसन यहाँ तक ही, चलो मैं आपको छुट्टी देती हूँ। ऐसे ही तोते ने आज का लेसन पढ़ा दिया था और तमाम पक्षियों को कुछ बातें सिखा दी थी और वो अपने अपने घरों को चले जाते हैं। ऐसे ही अगले रोज तमाम पक्षी स्कूल आते हैं। अरे अरे, मुझे तो सब पता है, मुझे सब याद है कि कौन कौन सी टीचर ने कल लेसन दिया था। याद को मुझे पता है, मोटी चोंच वाले कबूतर, तुझे नहीं पता होगा। अरे अरे गोनी चुप कर दो, रानो चिड़िया, तुम बताओ कि क्या हमें चाहिए अपने घर को मजबूत के लिए। अरे हमें सूखी घास चाहिए घर की मरम्मत के लिए। शाबाश रानो चिड़िया, शाबाश गोरी कवि, अब तुम बताओ कि हमें क्या चाहिए। ऐसे ही गोरी कवि से फिर तोता टीचर पूछता है। अरे अरे तोता टीचर जी, हमें हमें कपास की लकड़ियाँ चाहिए। ऐसे ही तमाम पक्षी हंसने लगते हैं। कपास तो, अरे गोरी, कपास तो घर को गर्म करने के लिए होती है, घर को मजबूत करने के लिए नहीं। तुम्हारा ध्यान और दिमाग कहाँ है? अरे टीचर जी, आपको पता है कि घर को मजबूत पक्का करने के लिए गीली लकड़ियों की जरूरत भी पड़ती है। अरे बुलबुल मोटी नाक वाली, गीली लकड़ियों से घर टूट जाता है, घर को सूखी लकड़ियाँ लगानी। और तुम लोगों का टीचर भी मोटी नाक वाला तोता है। अरे अरे गोरी, अपनी बकवास बंद करो। अरे अरे कालू, चलो चलो मेरे साथ। ऐसे ही दोनों स्कूल छोड़कर भाग जाते हैं। अरे अरे तोता टीचर जी, अब हम चलते हैं, हमें पता चल गया है। अब हम कल आएंगे फिर से आपके पास कोई परिविता सीखने के लिए। हाँ हाँ रानू चिड़िया, ये दोनों तो है ही कम बख्त और काम चोर, इन्होंने कभी काम नहीं किया जिंदगी में। अब इनको बारिशों के दिनों में पता चलेगा कि मेरी बात मान लेते इनको कितना फ़ायदा होता। और ये कहाँ मेरी बात सुनने वाले हैं, ये कालू कौवा और गोरी कवि हैं। ऐसे ही वो बातें करते हैं और कालू कौवा और गोरी कवि वहाँ दूसरे पेड़ पर बैठे थे। कालू कालू, ये तो कम वक्त मोटी चोंच वाला तोता तो इतना बातें सिखाता है, कौन सीखे इतनी बातें। गोरी गोरी, मुझे सीखनी चाहिए थी पर तुमने मुझे सीखने नहीं दिए। अब तुम जाओ अपना भोजन करो। अरे रे कम वक्त कालू कौवे,
ایسے ہی گوری کبھی بھوجن کی تلاش میں چلی جاتی ہے اور اس کو کبوتر کے گھونسلوں میں سرسوں کے بیج نظر آتے ہیں۔ گوری کبھی وہ سرسوں کے بیج لے کر وہاں سے بھاگ جاتی ہے اور طوطا آتا ہے۔ آج تو کھاؤں گا سرسوں کے بیج، آج تو من پسند بیج۔ اوہ میرے بیج کہاں چلے گئے؟ میرے بیج مجھے لگتا ہے کہ اس گوری کو بھی کالی چونچ والی نے چرا لیے ہیں۔ ایسے ہی طوطا پریشان ہوتا ہے۔ ایسے ہی تمام پکشی ایک پیڑ کے اوپر اکٹھے ہوتے ہیں۔ ارے تم سب پکشیوں نے مجھ سے ہر کام سیکھ لیا ہے جو گھونسلے کو پکا مضبوط بنانے کے لیے اور گرم رکھنے کے لیے ہے۔ اب بارشوں کے موسم نزدیک ہے۔ ارے ہاں طوطے ٹیچر جی، ہم نے آپ سے سب کچھ سیکھ لیا ہے۔ اب ہمیں اپنے گھونسلے بنانے میں ان چیزوں کی ضرورت ہے جو آپ نے ہمیں بتا دی ہیں۔ ہاں چڑیا، مجھے بھی پتہ چل گیا ہے کیا کیا ضرورت ہے۔ ایسے ہی چڑیا سوکھا گھاس اکٹھا کرتی ہے اور ادھر کبوتر تو سوکھی لکڑیوں کے گڈھے اٹھا کر گھر بنا رہا تھا اپنا۔ ایسے ہی چند گھنٹوں کے اندر انہوں نے اپنے مضبوط اور پکے گھر تیار کر لیا اور ادھر کالو گوری دیکھو، ان پکشیوں نے اپنے گھر تیار کر لیے ہیں۔ دیکھو اب ہم کیا کریں، ہمارا ٹوٹا پھوٹا گھونسلہ ہے، یہ سب تمہاری ہی غلطی ہے۔ ارے وہ کمبخت ناس پیٹے ویسے ہی گھونسلے بنا رہے ہیں۔ گوری اوپر دھیان دیتی ہے تو اتنے سیاہ بادل گوری کے سر پر آ ٹکے تھے۔ ہائے میں مر گئی، کالو دیکھو بادل کتنے کالے آ گئے، ہائے میں مر گئی۔ گوری یہ بادل تو یہیں آ رہے ہیں۔ گوری ہمیں اپنے گھونسلے کے نیچے چھپنا پڑے گا۔ ایسے ہی دونوں ایک دوسرے کے ساتھ چپک کے چھپ جاتے ہیں اور ادھر رانو کا اتنا بڑا گھر اور اتنا مضبوط تھا۔ ارے رانو، یہ گھر تو بہت مضبوط اور شکتیشالی ہے، جتنی ہوا اور آندھی آئے اور بارش یہ گھر کبھی نہیں ٹوٹے گا۔ رانو کھچڑی کی بہت اچھی خوشبو ہے۔ ارے ہاں کبوتر بھائی، کھچڑیاں تو کافی ہے، دیکھیں اس کی خوشبو پورے جنگل میں اور ہر جگہ پھیل گئی۔ تیز بادل گرجتے ہیں اور بارش شروع ہو جاتی ہے۔ ہائے میں مر گئی کالو، میں تو مر جاؤں گی اس بارش میں، تم چلو ان پکشیوں کو بولو کہ ہمیں اپنے گھر میں آنے کے دے۔ کالو میں مر جاؤں گی۔ گوری تمہاری غلطی ہے۔ ارے کالو اب غلطی کو چھوڑو، تم چلو تو صحیح، کیا پتا پکشی مان ہی جائے تمہاری بات، ضرور مانیں گے کالو، چلو۔ ایسے ہی گوری کبھی کالو کو بلا پھسلا کر رانو کے گھر کی طرف لے جاتی ہے۔ رانو ہماری مدد کرو، کرپیا کرو کہ ہماری مدد کرو، ہم تو مر جائیں گے اس بارش میں۔ رانو پلیز ہمیں اندر لے لو۔ پھر رانو چڑیا جاتی ہے، اپنے گھر کا دروازہ کھولتی ہے اور کالو اور گوری اندر آ جاتے ہیں اور ان کو مزیدار کھچڑی دیتے ہیں۔ ارے گوری بہن، آپ نے نہیں سیکھا پکا مضبوط گھونسلہ بنانا، اب آپ دیکھیں کہ آپ کے پاس گھر نہیں۔ ارے چڑیا مجھے معاف کر دو۔ اس کہانی سے ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں اپنا کام اپنے وقت پر کرنا چاہیے۔